अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। फर्द क्या है? फर्द जमा बंदी, मिसले हकीयत, मिसले मियादी, रजिस्टर हकदाराने जमीन, ये सब किन कागजात के नाम है? आइए इसको हम गौर से देखते हैं। जमीन के कागजात में शायद सबसे ज्यादा मांगा जाने वाला कागज फर्द है। आप जमीन खरीदने जाएं तो कहा जाएगा पहले ताजा फर्द निकलवाओ। बैंक से कर्ज लेना हो तो फर्द, जमीन की मलकियत का रिकॉर्ड देखना हो तो फर्द, रजिस्ट्री या किसी कानूनी जांच के लिए भी फर्द मांगी जा सकती है। लेकिन असल सवाल यह है, फर्द बनती कहां से है? क्या महकमा माल के पास फर्द के नाम से कोई मुस्तकिल किताब पड़ी होती है? नहीं। फर्द को समझने से पहले एक पुरानी रेवेन्यू टर्म को समझें। मिस्ल, मीम सीन लाम, मिस्ल। महकमा माल की जुबान में मिस्ल किसी एक पन्ने, एक सफ़े का नाम नहीं। ये मुरत्तब शुदा मजमुआ रिकॉर्ड है। यानी एक मौज़े के हकूक, मालिकान, खसरा नंबरों, नस्ब, नक्शे और दूसरे मुतल्लिका रिकॉर्ड को तरतीब देकर जो मजमुआ तैयार होता है, वो मिस्ल के निज़ाम का हिस्सा बनता है। अब पहली अहम इस्तिलाह, मिसले हकीयत। यहाँ लफ्ज हकीयत याद रखें, ये हकीकत नहीं है बल्कि हक से निकला है। हकीयत हकूक के रिकॉर्ड से रिलेटेड ये टर्म है। जब किसी मौजे का बाकायदा बंदोबस्त, दोबारा बंदोबस्त या जहां लागू हो या हो रहा हो, इस्तेमाल होता है, कंसोलिडेशन होती है, जमीन की पैमाइश होती है, खसरे मुकर्रर होते हैं, नक्शा तैयार होता है और मालिकान, काश्तकारों और दूसरे मुतल्लका हकूक की तहकीक होती है, पड़ताल होती है। तो इस अमल के नतीजे में बुनियादी रिकॉर्ड हकूक मुरतब किया जाता है। इस बंदोबस्ती बुनियादी रिकॉर्ड को मिसले हकीयत कहा जाता है। मिसले हकीयत को सिर्फ एक रजिस्टर ना समझें। रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में मुख्तलिफ मुकर्ररा दस्तावेज हो सकती हैं। इनमें रजिस्टर हकदाराने जमीन बहुत अहम है। शजरा नसब भी हो सकता है। मौजे का नक्शा भी मसावी यानी रिकॉर्ड का हिस्सा होता है। और एक अलग अहम दस्तावेज वाजिबुल अर्ज है, जिसमें मौजे के हकूक और जिम्मेदारियों से मुतल्लिक तस्लीम शुदा रसूम और रवाज दर्ज किए जाते हैं। वाजिबुल अर्ज को फर्द के किसी मखसूस खाने से ना मिलाएं। ये रिकॉर्ड ऑफ राइट्स के साथ अलग स्टेटमेंट ऑफ कस्टम्स होता है। अब रजिस्टर हकदाराने जमीन को समझें। ये रिकॉर्ड ऑफ राइट और पीरियोडिकल रिकॉर्ड दोनों का निहायत अहम रजिस्टर है। इसमें ये ताल्लुक एक जगह सामने आता है कि मालिक कौन है, इसका खेवट कौन सा है, मालिक का हिस्सा कितना है, काश्तकार कौन है, खतौनी कौन सी है, खसरा नंबर कौन से हैं, रकबा और जमीन की टाइप क्या है, किस्म क्या है, आपाशी कहाँ से होती है, लगान, महसूल, सेस और दूसरे मुतल्लिका एंट्रीज, इंदराजात क्या हैं। यानी अगर खसरा जमीन की शनाख्त है, खेवट मालिकान का खाता है और खतूनी काश्त या जेर तसर्रुफ हैसियत दिखाती है, तो रजिस्टर हकदाराने जमीन वो अहम जगह है जहां ये रिश्ते एक मरबूत शक्ल में सामने आते हैं। अब मसला ये है कि जमीन तो वही रहती है मगर हकूक बदलते रहते हैं। मालिक फौत हो गया, विरासत हो गई, जमीन बेच दी गई, हिबा हो गया, तकसीम हो गई, अदालती हुक्म आ गया। तो क्या हर तब्दीली पर पूरी मिसले हकीयत दोबारा बनाई जाएगी? नहीं। यहां आती है दूसरी इस्तिलाह, मिसले मियादी। मियादी यानी ऐसा पीरियोडिकल रिकॉर्ड जो बुनियादी रिकॉर्ड ऑफ राइट्स को बाद की मंजूर शुदा तब्दीलियों के साथ ताजा शक्ल में पेश करे। पंजाब के रिवायती जो मैनुअल सिस्टम था, इसमें इसे अमूमन 4 साल भी कहा जाता था। 4 साल का 4 साला जमाबंदी, क्योंकि अमली तौर पे नया पीरियोडिकल रजिस्टर तकरीबन 4 साला साइकिल में मुरतब होता था। लेकिन कानूनी असूल ये है कि पीरियोडिकल रिकॉर्ड बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की हिदायत के मुताबिक तैयार होता है। इसमें गुज़िश्ता रिकॉर्ड को बुनियाद बनाया जाता है, मंजूर शुदा इंतकाल, फर्द बदर और दूसरी जायज शुदा तब्दीलियां शामिल की जाती हैं और ताज़ा रजिस्टर हकदाराने ज़मीन मुरतब होता है। फर्द बदर के लिए हमारी दूसरी वीडियो देखिएगा, जो क्लैरिकल मिस्टेक के करेक्शन के लिए। कमिंग बैक, सादा अल्फाज में मिसले हकीयत बुनियादी बंदोबस्ती रिकॉर्ड ऑफ राइट है, और मिसले मियादी इसके बाद हकूक की ताज़ा तरीन पीरियोडिकल शक्ल है। अब फर्द कहां से आई? फर्द पूरा रजिस्टर हकदाराने जमीन नहीं,
فرد پوری مثل حقیقت نہیں یا پوری مثل میعادی بھی نہیں، فرد دراصل متعلقہ ریکارڈ میں آپ کے مطلوبہ حق یا زمین کے اندراج کی مصدقہ نقل یا اخراج ہے، یہ آج کا عکس ہے۔ فرض کریں پورے موضع میں 5,000 خسرے ہیں، آپ کے نام صرف 3 خسرے ہیں، آپ کو پوری کتاب نہیں دی جائے گی، متعلقہ اندراج نکال کر تصدیق کے ساتھ دیا جائے گا۔ یہی فرق ہے۔ اب ایک اہم سوال، لوگ تازہ فرد کیوں مانگتے ہیں؟ کیا ہر فرد 15 دن یا 30 دن کے بعد خود بخود ختم ہو جاتی ہے؟ پورے پاکستان کے لیے ایسا کوئی عمومی اصول نہیں کہ ہر فرد لازماً 15 یا 30 دن بعد باطل ہو جائے۔ اصل مسئلہ تازگی کا ہے۔ تازگی زمین فریش فرد جس دن جاری ہوئی اسی وقت ریکارڈ میں جو کچھ درج تھا وہ دکھاتی ہے۔ فرض کریں منڈے کے دن، پیر کے دن آپ نے فرد نکلوائی، منگل کے دن وراثتی انتقال منظور ہو گیا یا فروخت کا انتقال منظور ہو گیا یا عدالت کا کوئی اور مؤثر حکم ریکارڈ میں شامل ہو گیا، تو پیر والی فرد جھوٹی نہیں ہو گئی، لیکن اب وہ ریسنٹ سٹیٹ نہیں دکھا رہی۔ اس لیے خرید و فروخت، قرض، رہن یا قانونی جانچ کے وقت تازہ فرد مانگی جاتی ہے، اور مختلف ادارے اپنے مقصد کے لیے فرد کی فریشنس یعنی ریسنٹ سے ریسنٹ فرد سے متعلق اپنی عملی شرط بھی رکھ سکتے ہیں۔ یہاں لفظ میعادی کو فرد کی میعاد ختم ہونے کے ساتھ نہ ملائیں۔ مثل میعادی ایک پیریوڈیکل ریکارڈ ہے۔ فرد اس ریکارڈ یا آج کے کمپیوٹرائز ریکارڈ میں مطلوبہ اندراج کی انٹری ہے، جو آپ کی جو ایگزٹ ڈاکیومنٹ نکلتا ہے۔ کمپیوٹرائز علاقوں میں روایتی طور پہ پوری کتاب کو ہر 4 سال بعد دوبارہ لکھنے کی عملی صورت اب بدل چکی ہوئی ہے۔ منظور شدہ تبدیلیاں ڈیجیٹل ریکارڈ میں شامل ہوتی رہتی ہیں، اور کمپیوٹرائز پیریوڈیکل ریکارڈ بھی قانون اور بورڈ آف ریونیو کی ہدایات کے مطابق مرتب ہو سکتا ہے، لیکن بنیادی تصور وہی ہے۔ ایک پرانی مینول مثال لے لیں۔ 1960 کی مثل حقیقت میں زمین غلام محمد کے نام تھی، 1980 میں اس نے زمین بیچ دی، انتقال منظور ہوا، بعد کے پیریوڈیکل ریکارڈ میں نیا مالک آ گیا، بعد میں وہ مالک فوت ہوا، وراثتی انتقال سے 3 بیٹے درج ہو گئے۔ آج ان میں سے اگر ایک بیٹا فرد نکلوائے گا تو فرد موجودہ حقداران سلسلے کا متعلقہ حصہ دکھائے گی، لیکن فرد دیکھتے وقت صرف نام نہ پڑے، یہ بھی دیکھیں یہ نام کس انتقال یا کس اصل دستاویز سے آیا، اس سے پہلے مالک کون تھا، اس سے پہلے کون، خسرہ وہی ہے یہ تقسیم کے بعد بدلا، حصہ مکمل ہے یا مشترکہ، کوئی رہن، پابندی یا کوئی دوسرا بوجھ درج ہے، اور جہاں ضروری ہو نقشہ تقسیم اور حد براری کا ریکارڈ کیا کہتا ہے۔ ایک اور احتیاط، فرد ایک اہم سرکاری ریکارڈ کی مصدقہ ایگزٹ پوائنٹ ہے، اور اس کی اندراجات قانونی اہمیت رکھتی ہیں، لیکن صرف فرد کو ہر صورت میں حتمی اور ناقابل تردید ثبوت ملکیت نہ سمجھیں۔ اس پہ تو ڈفرینٹ کورٹ کی ججمنٹ، سپریم کورٹ کی ججمنٹ بھی ہے، ڈفرینٹ کورٹس نے کہا ہے کہ فرد ثبوت ملکیت کا کاغذ نہیں ہے، اصل حق کا ذریعہ بھی دیکھنا پڑتا ہے، مثلا رجسٹرڈ سیل، بیع، وراثت، ہبہ، عدالتی حکم یا دوسرا کوئی اور قانونی سبب۔ ایک جملے میں پورا سبق یاد رکھیں، بندوبست یا متعلقہ کارروائی سے مثل حقیقت یعنی بنیادی ریکارڈ بنتا ہے، ریکارڈ آف رائٹس۔ رجسٹر حقداران زمین اس ریکارڈ کا نہایت اہم حصہ ہے۔ بعد کی منظور شدہ تبدیلیاں پیریوڈیکل یا کمپیوٹرائز ریکارڈ میں شامل ہوتی رہتی ہیں، اور اسی موجودہ حقداران ریکارڈ آف رائٹس میں مطلوبہ اندراج کی مصدقہ انٹری ہے۔